बिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अब आज सारा दिन में आपने 6 सब्सक्राइबर दिए हैं मुझे, कोई बात नहीं। आप नहीं दोगे तो क्या भारत वाले ला के देंगे मुझे सब्सक्राइबर? मेरी आपके साथ मतलब एक दोस्ती या ताल्लुक है, तो इसलिए बात करो ना कि क्या भारत वाले देंगे मुझे सब्सक्राइबर्स। चलो आप ना दो सब्सक्राइबर, ये ज़हन में रखो कि ये वल्ला बिल्ला मैं सच बोल रहा हूं कि आज है 4 तारीख और 15 तारीख को उम्मीद है, जब पैसे किसी से लेने हो तो जाहिर है उम्मीद ही हो सकती है महीने के 15 तारीख को मुझे पैसे मिलने हैं। उस वक्त तक ये सिगरेट है और ये कॉफी है बगैर दूध के, इसी पे गुजारा मैंने करना है। बहरहाल जिस तरह भी रहना है, जिंदा तो रहना है हमने, जिंदा रहने की, बल्कि ये कहें कि जिंदा रहने की कोशिश करनी है, तो ये ज्यादा सही होगा। तो कोई मेरी कुछ 550 पौने 700 वीडियोज हैं, कोई एक वीडियो इतनी वायरल कर दो, 650 वीडियोज में से कोई एक वीडियो तो होगी जो आपको पसंद होगी, जो 1 2 3 मिनट की हो, 1 मिनट से कम ना हो और 5 मिनट से ज्यादा ना हो। वो वीडियो वायरल कर दो यार, कम से कम 500 सब्सक्राइबर तो कम से तकरीबन 30 मिनट का काम है। ऊपर से नीचे राइट साइड पे रेड बटन होता है, उसको जब आप पुश करते हो या क्लिक करते हो माउस से तो वो ग्रे हो जाता है, मतलब वो हो जाता है स्लेटी कलर का, तो इसका मतलब है सब्सक्राइब हो गया। साथ लगे बेल आइकॉन को दबाते हो तो उसके ऊपर 3 ऑप्शन आ जाते हैं। सबसे ऊपर वाला ऑप्शन होता है ऑल का, ऑल दबा दो तो ये सब्सक्रिप्शन है टोटल। तो कितनी ही देर लगती है सब्सक्राइब कराने में? अभी अगर आप 500 सब्सक्राइबर नहीं दोगे तो एक बात तो आपको बता दिया कि 15 तारीख को मुझे पैसे मिलेंगे, तो फिर मैं आटा लूंगा, फिर मैं चीनी लूंगा, फिर मैं खाना भी खाऊंगा और फिर मैं उस वक्त तक तो ये सिगरेट है और कॉफी है। यार 4 साल से मैं जलील हो रहा हूं इधर, 4 साल से। अब तो घर वाले भी दे दे के थक गए हुए हैं, वो इस देने के काबिल ही नहीं है, तो अब उनसे मांगते हुए भी मुझे शर्म आती है। ना मैं आगे जा सकता हूं ना मैं पीछे जा सकता हूं। वैसे इरादा मेरा है, इधर से कोई 75 किलोमीटर बाई रोड बनता है, घाना में चला जाऊं और उधर कोई ना वीरान से इलाके में कुछ सस्ता सा घर ले लूं। लेकिन जब इधर का वीजा लूंगा तो फिर मैं घाना के वीजे का अप्लाई करूंगा ना। घाना अलग मुल्क है, वो है तो 75 किलोमीटर, इधर मेरे घर से 75 किलोमीटर बनता है, लेकिन वो अलग मुल्क है, सड़क जाती है यहां से। तो इधर का वीजा लूंगा, जुर्माने दूंगा, वीजा लूंगा, तो फिर मैं घाना का वीजा अप्लाई करूंगा, फिर घाना का वीजा लूंगा, फिर मैं घाना जाऊंगा। यही नॉन अफ्रीकियों के लिए यहां सबसे बड़ा मसला है। बहरहाल तो एक तो मसला हो गया ये। दूसरा मसला ये है कि जब 500 सब्सक्राइबर आप नहीं दोगे तो मैं मौलवियों के रत्ते किस तरह से लूंगा? पिछले दिनों की बात है, एक ने तारक मसूद है एक कराची का, उसको किसी बात पे चैलेंज दे दिया। जेलम का है एक अली मिर्जा, ये दोनों ही अल्हम्दुलिल्लाह वही हैं। अच्छा, उसने उसको चैलेंज दे दिया मनाजरे का। अब ये देखो 1921 में 2021 में हो रहा है ये, और आंखों के नीचे हो रहा है इमरान खान के। उसको पता ही कोई नहीं कि मनाजरा गैर कानूनी होता है, और आफरीन है उस तारक मसूद पे कि वो सुबह फजर से कोई 1 घंटा पहले जेलम पे पहुंच के तो वीडियो बना रहा है कि मैं पहुंच गया हूं जी जेलम में, तो अब मेरे सताओ और मनाजरा करो। अच्छा, उसमें पुलिस ने कोई अमल दखल नहीं दिया, वो फिर उसी तरह से सही सलामत वापस पहुंच गया कराची, लेकिन पुलिस ने कोई अमल दखल नहीं दिया कि भाई तुम होते कौन हो मनाजरा करने वाले? मनाजरे पे तो पाबंदी है,
وہ تو عرصہ دراز ہوا، ہمارے بچپن سے پابندی لگ گئی ہوئی ہے، لیکن اور یہی نتیجہ ہے علی مرزا یا مرزا علی، انجینئر مرزا علی صاحب جو ہیں، یہ خود مانتے ہیں، بتاتے ہیں کہ میں خود بچہ تھا تو مدرسے میں رہا ہوں، پھر ان کے ساتھ بھی عین غین ہوا ہوگا، میرے ساتھ ہوتا بچا تھا، اور وہ بھی بتا دی تھی وجہ آپ کو کہ میں سوتا گھر میں آ گیا تھا، میرا اپنا گھر تھا، میرے اپنے ماں باپ تھے، اس وجہ سے بچ گیا تھا میں، یا کوئی اللہ تعالیٰ نے مہربانی کر دی تھی، اس کی ذات کی مہربانی تھی، میری تو نیکی کوئی تھی نہیں، میں تو اس وقت ہر ایک کھوڑ میں انگل دینے کو تیار پھیر رہا ہوتا تھا۔ تو یار میری کچھ 650 ویڈیو میں سے کوئی ایک ویڈیو نکال لو جو 1 منٹ سے کم نہ ہو اور 5 منٹ سے اوپر نہ ہو، اور سبسکرپشن مہم چلاؤ اکیلے بندے کا، آپ شوق سے کرو، 15 دن جو ہے نا وہ شوق سے 20 80 گھنٹے مجھے واچ ٹائم دو، لیکن اگر آپ یہی واچ ٹائم 500 بندوں پہ تقسیم کر دو گے تو آپ کے لیے بڑا آسان ہو جائے گا، کام تو میرا اس طرح بھی ہو جائے گا کہ جب آپ 20 گھنٹے مجھے واچ ٹائم دو گے 15 دن تو کام تو اس طرح سے بھی ہو جائے گا، لیکن میں آپ پہ بھی زیادہ بوجھ نہیں ڈالنا چاہتا، مجھے بھی پتا ہے کہ آپ بھی میرے جیسے سفید پوش ہی ہو۔ تو ہم نے ان ملاؤں کے خلاف جو قائد اعظم رحمۃ اللہ علیہ کے پاکستان بنانے کے خلاف تھے اور جنہوں نے آج بدامنی پھیلائی ہوئی ہے ادھر، ان کے خلاف ہم نے مل کے جہاد کرنا ہے، ہم نے مسلمان ہوتے ہوئے، مسلمان رہتے ہوئے جہاد کرنا ہے ان کے خلاف۔ تو وہ جہاد میں ساتھ اسی طرح سے ہوگا نا کہ جب میں خود مختار ہوں گا، خود کماؤں گا تب ہی کماؤں گا نا، کہ جب آپ مجھے یا تو 20 گھنٹے واچ ٹائم دو گے 15 دن، یا پھر 20 گھنٹے روزانہ واچ ٹائم دو گے مجھے، یا پھر 500 سبسکرائبر دو گے۔ اب 20 گھنٹے روزانہ 15 دن ضرب دو اور اس کو تقسیم کر دو 500 پہ، تو 1 گھنٹہ بھی نہیں بنتا۔ تو میرے پیارے بھائی، میرے سبسکرائبرز بڑھاؤ، جتنے بڑھا سکتے ہو بڑھاؤ۔ آپ کو پتا ہے کہ حقیقت ٹی وی اس کے 30 لاکھ سے زیادہ سبسکرائبر ہیں، واللہ باللہ اب قسم کھانے کی آپ کے سامنے ضرورت ہی کوئی نہیں ہے کہ مجھے بے غرض بات، میں بے غرض جھوٹ بولتا ہی نہیں ہوتا۔ 5 دن پہلے اس نے انڈائریکٹلی مجھے ریکویسٹ کیا کہ تم میرا چینل سبسکرائب کر لو، حالانکہ میں نے پہلے سبسکرائب کیا ہوا ہے اس کا چینل، حقیقت ٹی وی والا۔ 30 لاکھ اس کے سبسکرائبر ہیں اور روزانہ وہ کم از کم 12,000 گھنٹے واچ ٹائم لے رہا ہے، اس کو بھی سبسکرائبرز کی ضرورت ہے، یعنی 15 کروڑ وہ کما رہا ہے، وہ 18 کروڑ کمانے کے چکر میں ہے۔ اور دوسری طرف میری طرف دیکھ لو آپ یار، میں پچھلے 4 سال سے کبھی غیر قانونی، کبھی اسی طرح سے کافی، کبھی اسی طرح سے صرف سگریٹ، کبھی یہ دونوں بھی کوئی نہیں، اور پانی بھی پیکٹوں میں ملتا ہے ادھر۔ بہرحال آگے آپ کی مرضی ہے، میرے چینل کو سبسکرائب کرو، ساتھ لگے بیل آئیکن کو دبا کے آل نوٹیفیکیشن اوپر، سب سے اوپر ہوتا ہے آل نوٹیفیکیشن، اس کو آن کر دو تاکہ میری ہر نئی آنے والی پکار، میری ہر آنے والی التجا، میری ہر آنے والی درخواست آپ کو ملتی رہے، آپ دیکھتے رہیں، آپ کو ریمائنڈ ہوتا رہے کہ اس بندے نے کتنا کشٹ کاٹا ہے۔ 9 سال جو کشٹ کاٹا ہے پاکستان میں رہ کے وہ الگ ہے، یہاں پہ جو کشٹ کاٹا ہے 4 سال کا، جدھر کچھ زبان بھی نہیں آتی مجھے، ادھر تو مر جاؤ نا تو جب بو پھیلے گی نا تو وہ دروازہ نہیں کھٹکھٹائیں گے، وہ تو کارپوریشن والوں کو فون کریں گے کہ آئیں اور اس کو لے جائیں، وہ لے جا کے جلاتے ہیں اب یا دفن کرتے ہیں، یہ ان کو پتا ہوگا، وہ ڈیسائیڈ کریں گے۔ بہرحال اللہ حافظ۔